अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान बिला शुबा इस वक्त पब्लिक के अंदर पॉपुलर लीडरशिप है इस वक्त। उसकी शायद यही वजह है कि जब इनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब हुई तो उसके नतीजे में जो हुकूमत वजूद में आई, जो अलाइड हुकूमत हम कहते हैं, अलाइड पार्टीज यानी इत्तेहादी पार्टी की हुकूमत है जो जिसके अंदर 12-13 पार्टी शामिल है, तो उनकी ऑलरेडी अवाम के अंदर जो पजीराई थी वो शायद इतनी नहीं थी। अगरचे इमरान खान साहब जो थे उस वक्त तक उनकी पॉपुलैरिटी काफ़ी उसका ग्राफ गिर चुका था, क्योंकि मुल्क के अंदर महंगाई, फिर उसके साथ जो डॉलर्स का रेट जो है उसको कंट्रोल ना कर पाना, फिर टैक्सेस जो हैं और ख़ास तौर पे जो निचला तबका है उनके ऊपर मल्टीपल टैक्सेस लगाए गए और उसके नतीजे में महंगाई में इजाफा हुआ। डॉलर का रेट जब बढ़ा तो उसके नतीजे में तमाम जो अशिया थी जो बाहर से मंगाई जाती हैं छोटी मोटी, वो तमाम जो थी उनके ऊपर आप कह लें कि जो वो हो गया, उसका नतीजा ये निकला कि उसने मज़ीद महंगाई में इजाफा किया। मुलाजमतें जो है वो आवाम को नहीं मिल सकी और जो आप कह लें कि जो अदारे हैं हुकूमत के नीचे जिन्होंने महंगाई को कंट्रोल करना है वो सही तरीके से अपना रोल प्ले नहीं कर रहे थे और ना ही उनसे रोल प्ले करवा सकी उनकी गवर्नमेंट, क्योंकि जो बहुत बड़ा मसला जो था इमरान खान की गवर्नमेंट का वो परफॉर्मेंस का मसला था, जिसमें जो इनके साथ टीम थी, इसमें कोई शक नहीं है कि चूँकि इनको मजबूरन ये शायद करना पड़ा कि इनको मुख्तलिफ लोग ऐसे लाने पड़े जो शायद हो सकता है कि अगर इनकी मेजोरिटी होती 2018 के इलेक्शन के अंदर तो इमरान खान साहब जो हैं हो सकता है उन लोगों को अपने साथ शामिल ना करते, लेकिन इनको कंप्रोमाइज़ करना पड़ा, इलेक्टेबल्स को भी लाना पड़ा और लोगों को भी साथ भी कोलिशन बनानी पड़ी, एमकेएम के साथ कोलिशन बनानी पड़ी, क्वाफ लीग के साथ बनानी पड़ी, बाप के साथ बनानी पड़ी, तो इस तरीके से वो उनको करना पड़ा। बट ओवरऑल परफॉर्मेंस इशू था और आपने मुझे भी देखा होगा और भी मेरे कई जो कोलीग्स हैं जो एनालिस्ट हैं, सियासी तजियाकार हैं, हम मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में उनको पॉइंट आउट करते रहे। अब हुआ है कि जब अदम एतमाद की तहरीक मंजूर हो गई और उसके नतीजे में जो गवर्नमेंट बनी, जो इत्तेहादी गवर्नमेंट कहलाती है, 12-13 पार्टी की गवर्नमेंट, एक्चुअली अवाम ने उनको शायद कबूल नहीं किया। और दूसरा उन्होंने ये किया कि उन्होंने, होता ना कि अवाम को कोई रिलीफ देते फौरी तौर पे, वो रिलीफ भी नहीं दे सके। अब उसके लिए वो कहते हैं जी हालात ऐसे थे या जो भी कुछ है, वो डिबेटेबल है, उसके ऊपर बड़ी लंबी डिस्कशन हो सकती है और हो सकता है वाकई हालात ऐसे हों कि जिससे वो इतने मजबूर हो गए। बहरहाल अवाम ने तो ये देखना है कि हमारी जो जेब है उसके अंदर जो हमारी तनख्वाह, अगर एक मजदूर की तनख्वाह जो है वो 15-20 हज़ार है तो उस 15-20 हज़ार के अंदर उसका महीने का गुजारा होता कि नहीं होता। तो नई गवर्नमेंट आने के साथ महंगाई का एक मजीद तूफान आया, डॉलर का रेट बहुत बढ़ गया, वो 200 प्लस पे चला गया और 240 तक बल्कि पहुंचा, तो अभी शुक्र है कि थोड़ा नीचे आ रहा है। अच्छा, इसके साथ साथ स्टॉक मार्केट बैठ गई, फिर इसके साथ साथ आप देखिए कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी गई और पहले पेट्रोल बढ़ता था 5 रुपये, 7 रुपये, 8 रुपये, 10 रुपये, तो इकट्ठा 40-40 रुपये, 50-50 रुपये बढ़ाया गया, जिससे क्या हुआ कि महंगाई में मजीद मल्टीपल आप कह लें मल्टीप्लाइड इफेक्ट हुआ उसका। और एक इम्पैक्ट और भी हुआ कि ये जो हुकूमत है ये सिर्फ वफाक के अंदर है या सिंध के अंदर, आप कह लें कि इनका जो कंपोनेंट पार्टी या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उनकी सिंध के अंदर हुकूमत है, बाकी पाकिस्तान सारे में तकरीबन आप देखिए कि पीटीआई की गवर्नमेंट ही है। पंजाब के अंदर किसी की गवर्नमेंट है पीटीआई की, केपी के अंदर किसकी है पीटीआई की, गिलगित बल्तिस्तान में किसकी है, इसी तरह कश्मीर के आज़ाद कश्मीर के अंदर जो है वो किसकी है, वो पीटीआई की गवर्नमेंट है। तो प्रैक्टिकली अगर देखा जाए जो इस्लामाबाद के अंदर इत्तेहादी गवर्नमेंट है जो वफाक के अंदर है। अब ऐसी सूरत में ये हुआ कि बजाय इसके कि जो गवर्नमेंट थी वो उसके ऊपर ऐसे स्टेप्स लेती जितना भी कर सकते थे कि अवाम को थोड़ा बहुत रिलीफ मिलता, या रिलीफ ना दे सकते तो कम से कम स्टैंड स्टिल कर लेते, कीमतें या टैक्स उसी सूरत में रहने देते और उस पर मजीद को इजाफा ना होता, तो शायद वो उनकी एक्सेप्टेबिलिटी हो गई। क्योंकि उनके बारे में पहले बहुत सारे इल्ज़ामात लगते रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग के नवाज के ऊपर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर, जिसके अंदर बहुत सारे करप्शन के चार्जेस लगते रहे, रेफर्स चलते रहे, आपको पता ही है कि एहतसाब के जरिए से, तो ये इल्ज़ामात लगते रहे। और अगरचे वो अभी तक उसके ऊपर कोई फैसले तो अभी नहीं आए, सिवाय एक आध केस का फैसला है, बाकी नहीं अभी तक आ सका, तो इसलिए हम उसको इल्ज़ामात ही सो फार कहेंगे। लेकिन
جب وہ حکومت میں وہ آ گئے, میاں شہباز شریف صاحب حکومت میں آ گئے, جو جن کو وہ نیب کے اوپر جن کے چارجز تھے, یا ان کا جو بیٹا ہے وہ چیف منسٹر بن گیا, اس کے اوپر نیب کے اور ایف آئی اے کے چارجز تھے. تو ایسی صورت میں یہ ہوا کہ وہ ایک تو الزامات تھے عوام کے اندر, عوام کے اذہان کے اندر, وہ جو تھا ایک امپریشن ان کا جو تھا وہ نیگیٹو ہو گیا ہوا تھا. ظاہر 3.5 سال اس کے اوپر ٹھیک ٹھاک باتیں ہوتی رہی, جو اس وقت کی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی اس کی طرف سے, اور نیب بھی جو ہے بیانات دیتا رہا. تو ایک تو یہ تھا کہ ان کی ایکسیپٹیبلٹی کا مسئلہ. دوسرا, انہوں نے عوام کو ریلیف نہیں پہنچایا, سچی بات ہے, یعنی ابھی تک عوام کو ریلیف نہیں پہنچا. میں چھوٹی سی بات کرتا ہوں کہ ای او بی آئی امپلائیز اولڈ ایج بینیفٹ انسٹیٹیوشن ہے, جس کے تحت جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے 1976 میں بنائی تھی, جس کے تحت امپلائیز کے مالکان اور امپلائیز سے کنٹریبیوشن لیا جاتا ہے جو پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ہوتے ہیں. اس میں مزدور بھی زیادہ مزدور ہوتے ہیں, اور باقی پرائیویٹ سیکٹر کے جو باقی مینیجر بھی اس کے اندر شامل ہوتے ہیں. تو اس کے اوپر ان کو ایک پینشن ملتی ہے جب وہ 60 سال کے ہو جاتے ہیں, ہر مہینے ایک پینشن ملتی ہے, اور وہ پینشن کا اس وقت ریٹ ہے 8,500. اب یہ حکومت آئی, انہوں نے گورنمنٹ کے پینشن کی ریٹ تو بڑھا دیے, اس میں تو اضافہ کر دیا, اپنے جو سرکاری ملازم ہیں ان کی تنخواہوں میں اضافہ کر دیا, الاؤنسز میں اضافہ کر دیا, لیکن جو امپلائیز اولڈ ایج بینیفٹس والے جو پینشنر ہیں بیچارے, جو مزدور ہیں زیادہ تر, ان کی پینشن میں 1 روپیہ بھی اضافہ نہیں ہوا, 8,500 روپے ہی ہے. اب آج کے زمانے میں آپ دیکھ لیجئے کہ 8,500 میں آپ سروائیو کر کے دیکھیں کیسے. اگر ایک مزدور ہے, اگر وہ دو ٹائم کی روٹی بھی کھائے تو 8,500 کے اندر وہ مہینے میں اس کو کمپلیٹ نہیں کر سکتا. تو یہ اچھا, اس کی طرف توجہ بھی مبذول کروائی گئی سوشل میڈیا کے ذریعے سے. میں خود پڑھتا رہا ہوں, مختلف جو ادارے ہیں, مختلف جو لوگ ہیں, لیکن کوئی حکومت ٹس سے مس نہیں ہوئی. تو اگر اس کے اوپر سٹیپ لے لیتے تو کیا ہوتا, وہ مزدور طبقہ خوش ہو جاتا. اور مزدور آپ کو پتا ٹھیک ٹھاک ایک اسٹرینتھ ہے پاکستان کے اندر. تو یہ جو موجودہ پرائم منسٹر صاحب ہیں, شہباز شریف صاحب, میں ان کو یہ کہوں گا کہ ان کے ساتھ جو ٹیم ہے وہ بھی ان کو صحیح مشورے نہیں دے رہی. تو کچھ ایریاز ہوتے ہیں جہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, یعنی عوام کی دکھتی ناک, جس میں نے ایک مثال آپ کو دے دی ہے کہ ورکرز. دوسرا کیا کرنا چاہیے تھا کہ آپ جو ہے جمعہ مارکیٹ یا سنڈے مارکیٹس میں, وہاں پہ آپ کے سیاسی نمائندے جاتے, وہاں پہ ضلع انتظامیہ کے لوگ بھی ہوتے, پرائس کمیٹیاں یا پرائس کنٹرول کمیٹیاں جو ہوتی ہیں, مارکیٹ کمیٹیاں, ان کو بھی وہاں لے جاتے, وہاں پہ قیمتوں کو کنٹرول کرتے, اور اصل قیمتیں جو وہاں لکھی اس کے مطابق وہاں پہ ابھی بھی مختلف جو مارکیٹس ہیں وہاں پہ جو قیمت لکھی ہوتی ہے وہ اس سے مہنگا بیچ رہے ہوتے ہیں, کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں. یہ وہ سٹیپس ہیں, چھوٹے سٹیپس, جس سے عوام جو ہے ان کو آپ جو ہے اپنی طرف مائل کر سکتے ہیں. اب سچویشن یہ ہے کہ اس وقت عمران خان صاحب جو ہیں وہ پاپولیرٹی گین کر گئے ہیں, بہت زیادہ بلکہ گین کر گئے ہیں. بلکہ میرا حال 2018 میں جتنی پاپولیرٹی تھی جب انہوں نے الیکشن لڑا, اب اس سے کئی گنا زیادہ ہو چکی ہے. اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ اس وقت جو ہے وہ کچھ بھی کہیں, یعنی اس وقت سچویشن یہ ہے کہ ان کے مخالفین ان کے اوپر جو مرضی سکینڈل بنائیں, جو مرضی بیانات دیں, جو مرضی ویڈیو چلائیں. میں آپ کو بتاؤں ایز پولیٹیکل اینالسٹ, عمران خان جو ہے اس کی پاپولیرٹی پہ کچھ نہیں ہوگا, یہ کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے. بے شک کہیں کہ اس نے 10 قتل کیے ہوئے ہیں, کچھ بھی کہیں, عوام ادھر سے سنتے ہیں ادھر سے نکال دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں غلط کہہ رہے ہیں, وہ تسلیم نہیں کر رہے. یعنی اس وقت سچویشن, یہ عمران خان جو ہیں وہ لکی ہیں کہ وہ ان کی یہ سچویشن اس وقت بن چکی ہے کہ جو بھی کوئی ان کے اوپر الزام لگاتا ہے, جو عوام ہیں یا میجورٹی عوام جو کہ ان کے پیچھے ہیں, ان کے فالوورز ہیں, وہ اس کی طرف توجہ نہیں دیتے, دھیان نہیں دیتے. اچھا, اب یہ سچویشن ہے. اب عمران خان صاحب کیا کر رہے ہیں؟ اب عمران خان صاحب جو ہیں جس قد کے وہ لیڈر ہیں, اللہ تعالیٰ نے جس قد کا لیڈر ان کو بنا دیا ہے, اور یہ جو آپ کہہ لیں کہ نو کانفیڈنس موشن پاس ہوئی ہے جس کے نتیجے میں نئی گورنمنٹ آئی ہے جو ابھی تک صحیح پرفارم نہیں کر پا رہی, عوام کو ریلیف نہیں دے رہی, تو اس کا فائدہ عمران خان صاحب کو ہو رہا ہے. اور آپ کے سب نہیں ہے بائی الیکشن جو پنجاب کے اندر صوبائی اسمبلی کے ہوئے ہیں, تو وہ اس میں بھی وہ کافی سیٹیں لے گئے. پچھلے دنوں کراچی میں لیٹسٹ جو ایم این اے کا ہوا ہے قومی اسمبلی کا, اس میں بھی وہ سیٹ لے گئے ہیں. تو اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ عوام کے جو جتنے بھی انالیسز کہہ لیں, آپ سرویز کہہ لیں, اس کا رزلٹ یہی آ رہا ہے کہ عمران خان اس وقت ٹاپ پہ جا رہے ہیں. اب وہ ٹاپ پہ تو جا رہے ہیں, بٹ ایٹ دی سیم ٹائم وہ کیا کر رہے ہیں, وہ بیانات لوز ٹاکس جو ہے وہ کر رہے ہیں مختلف پبلک میٹنگز کے اندر, جس میں انہوں نے پہلے آپ کو یاد ہوگا جس کے اوپر ان کے اوپر توہین عدالت کی کارروائی بھی ہو رہی اسلام آباد ہائی کورٹ میں, ان کے اوپر دہشت گردی کا کیس بھی بنا دیا گیا ہے.
جو کہ میرا خیال اس کو تو سوچنا چاہیے کہ بھی یہ بنتا تھا کہ نہیں بنتا تھا دہشت گردی کا. تو وہ کیس بھی بنا دیا گیا جس کے نتیجے میں اس میں انہوں نے جج صاحبہ کے بارے میں کہہ دیا, اگرچہ وہ بعد میں آپ کہتے ہیں جی قانونی کارروائی کی بات کر, لیکن کیا ضرورت ہے ایک خاتون جج ہے اس کا نام لے کے آپ پبلک گیدرنگ کے اندر, ایک اتنا بڑا لیڈر ہے آپ کے مقابلے میں اگر دیکھا جائے تو وہ ایک جج صاحبہ جو ہے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج ہیں, ٹھیک ہے نا, تو آپ کا لیول نہیں بنتا ویسے بھی. دوسرا یہ کہ اگر کورٹ میں اگر کوئی ایسا فیصلہ آ گیا ہے جو آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ اپیل میں چلے جائیں, آگے فورم موجود ہیں, اپیلٹ فورم میں چلے جائیں, کورٹوں میں ہمیشہ ہوتا ہے. میں چونکہ وکیل ہوں پروفیشن کے لحاظ سے, کئی بار ہم ایک کیس میں اگر رہ جاتے ہیں کسی ایک کورٹ کے اندر ہمارے خلاف فیصلہ آتا ہے, ہم اگلی اپیل میں چلے جاتے ہیں, وہاں ہماری فیور میں آ جاتا ہے. تو ایک وہ طریقہ کار موجود ہے, اس کو پبلک میں لا کے عوام کو جذباتی کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی. اسی طرح مسلح افواج ہے, ان کا ٹارگٹ کریں کبھی نہ کبھی کوئی نہ کوئی, اگرچہ اس طرح کے بیانات دوسرے لیڈر بھی دیتے رہے, لیکن ان کو جس وقت جو اس وقت ان کے پاس پاپولیرٹی ہے عوام کی, عوام کے اندر جتنے یہ مقبول ہے, ان کو بڑی احتیاط کی ضرورت ہے. ان کو فالو کرنا چاہیے حضرت قائد محمد علی جناح کو. آپ دیکھیں غلام قوم تھے اس وقت, غلام قوم کے وہ لیڈر تھے مسلمانوں کے, اور انہوں نے ایک جدوجہد کی, پاکستان بنا کے دکھایا, اور ایک منٹ کے لیے بھی جیل میں نہیں گئے. کیوں کہ وہ قانون نہیں توڑتے تھے, بڑی نبی دلی بات کرتے تھے, سوچ سمجھ کے بولتے تھے, اور سخت بھی بات کرتے تھے لیکن سوچ سمجھ کے ودن آپ کہتے ودن آپ کہہ لیں ڈیسنسی. تو عمران خان صاحب جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ یہ جو نعرے بازی ہے اس طرح کی چیزیں اس سے تھوڑا ابھی اب آج کی بات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیف جسٹس صاحب جو ہے ان کے پاس ایک کیس لگا ہوا تھا جو ان کی عمران خان صاحب کے اوپر جو ڈائریکٹ سپیچ دکھانے کے اوپر پابندی لگی ہوئی تھی, اس کے اوپر جج صاحب جو ہے چیف جسٹس پاکستان سے چیف جسٹس پاکستان اطہر من اللہ صاحب جو ہے انہوں نے اس کے اندر اپنا بیان دیا ہے, آبزرویشن دی ہے, اور اظہار ناراضگی کیا تھوڑا سا انہوں نے کہ سوچ سمجھ کے بیان دیں. اب مسلح افواج کے خلاف بیان دینا, اب مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان جو ہے اس وجود میں ہے, جو پاکستان کے ساتھ پولیٹیشنز نے کیا ہے ماضی میں یا جو اب ہو رہا ہے, جو بھی کچھ ہو رہا ہے, اگر اس پہ چلتا تو پاکستان کا کیا حال ہوتا ہے آپ اندازہ لگائیں. یہ مسلح افواج ہی ہیں جنہوں نے پاکستان کو سنبھال کے اکٹھا کر کے رکھا ہوا ہے. اب اس میں کسی ایک آدھ جنرل کا فیصلہ غلط بھی ہو سکتا ہے, ظاہر انسان ہے نا, اور لیکن اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل کنڈیم نہیں کرنا چاہیے مسلح افواج کو, کیونکہ مسلح افواج آج بھی قربانیاں دے رہی ہیں. اس وقت جو آپ سیلاب آیا ہوا ہے, جب بھی کوئی آفت آتی ہے ہم فوج کو بلاتے ہیں, یعنی اگر زلزلہ آیا تو فوج آپ کو بلا لو, اگر پولیو مہم کو کامیاب کرانا ہے تو تب بھی فوج کو بلا لو, اگر وابڈا کے بلوں کی چوری ہوتی ہے تو وہاں بھی فوج کو بلایا جاتا تھا, ماضی میں نواز شریف کے دور میں ہوتا رہا. پھر ابھی سیلاب آیا ہوا تو وہاں بھی فوج آئی ہوئی ہے, وہ ہیلپ کر رہی. تو فوج جو ہے ایک ایسا ادارہ ہے, یعنی دو ادارے جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اس کو نو گو ایریا سمجھنا چاہیے کسی کو بھی بات کرتے ہوئے. اچھا, اس لیے فوج کے خلاف بولنا مناسب نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. جو پروسیس ان کے اندر چلتا ہے, آگے کون آرمی چیف بنے گا, وہ ایک باقاعدہ موجود ہے, ایک طریقہ کار کے مطابق ہے, وہ اس کے مطابق جب ٹائم آئے گا وہ ہو جائے گا, جو جس نے بننا ہے میرٹ پہ بن جائے گا. اسی طرح دوسرا ادارہ عدلیہ. اب عدالتیں جو ہیں دنیاوی طور پہ ہمارے پاس آخری امید ہوتی ہیں, یعنی کسی کے ساتھ بھی کوئی ظلم ہوتا ہے, زیادتی ہوتی ہے, کسی کو ملازمت سے نکالا جاتا ہے, کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی کی جاتی ہے, کوئی انتظامیہ کی طرف زیادتی کی جاتی ہے, تو آخری سہارا ہوتا ہے کہ ہم کورٹ میں جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور کورٹ میں جا کے ہمیں پھر ریلیف ملتا ہے. اور موجودہ جو گورنمنٹ ہے, جو موجودہ اپوزیشن ہے, یعنی عمران خان صاحب کی جو پارٹی ہے, ان کو دیکھ لیں, ان کے بہت سارے لیڈرز کو ابھی تک وہیں سے ریلیف ملا ہے, ٹھیک ہے. اور ہائی کورٹ ہو یا سپریم کورٹ ہو یا نچلی عدالتیں ہو, لوئر جوڈیشری ہے جیسے ڈسٹرکٹ کورٹ ہے یا ٹیررسٹ کورٹ ہے, تو انٹرم بیلز, مستقل بیلز, پھر اس کے بعد ان کو وہ سارا کچھ جو ہے وہ کہاں سے ملتا ہے, ان کے ساتھ. اب تمام اداروں کو دشمن بنا لیں گے ان کے اوپر تنقید کر کے, تو اگرچہ عدالتیں جو ہیں وہ بڑے کھلے دل کا مظاہرہ کرتی ہیں, اور میں سمجھتا چونکہ میں وکیل ہوں, روز ہم پیش ہوتے ہیں عدالتوں میں, تو جج صاحبان بڑا دل کرتے ہیں, اور وہ جو ہے وہ ان چیزوں کو اگنور کر کے وہ لا کے مطابق, میرٹ کے مطابق وہ فیصلے روز کر رہے ہوتے ہیں. اچھا, چونکہ انسان ہے تو کہیں ایرر بھی ہو سکتا ہے ان کا نا, ایک ججمنٹ ہے نا, تو کہیں اگر ایرر کر گئے ہیں تو وہیں پہ ریکویسٹ کر سکتے ہیں یا پھر آگے اپیل میں جا سکتے ہیں. تو
ऑन दी होल मैंने देखा है कि स्पेशली सुपीरियर जुडिशरी जितनी भी हमारी है, लोअर जुडिशरी भी है, लेकिन सुपीरियर जुडिशरी जो है ख़ास तौर पे इनका मैं जिक्र करूँगा कि हमेशा रिलीफ मिलता है। अगर सहाफ़ी गए तो उनको रिलीफ मिला है, अगर पॉलिटिशियन गए हैं तो उनको रिलीफ मिला है। तो कोशिश करते हैं रिलीफ देने की और उसके बाद मेरिट पे वो जाने की। अगर ये अदालतें भी ना हो तो फिर तो हम कहाँ जाएंगे? मुझे अगर अदालतों पे ट्रस्ट नहीं है तो फिर किस पे ट्रस्ट करेंगे? कौन करेगा हमारी हेल्प? किनसे अब रिलीफ मांगेंगे? तो मुल्क के अंदर फिर ला कानूनियत ही हो जाएगी ना। अगर अदालतों पे भी ट्रस्ट नहीं है, मुसल्लह अफवाज पे भी ट्रस्ट नहीं है, तो फिर क्या होगा? फिर ला कानूनियत है। फिर यही हो सकता है जिसकी लाठी उसकी भैंस। ये अवाम के अंदर ये तासुर पैदा होगा कि यहाँ तो कुछ बनने वाला नहीं, अदारे कोई भी ठीक नहीं है, तो फिर लोग कानून हाथ में लेना शुरू कर देंगे, इंसाफ के लिए वो खुद आगे आएंगे। तो इसलिए इमरान खान साहब जो हैं, क्योंकि जिस स्टेटस के या जिस स्टेचर के ये लीडर हैं इस वक्त पाकिस्तान की सियासत के अंदर, मोस्ट पॉपुलर लीडर हैं, इनके ऊपर उतनी ही जिम्मेदारी ज्यादा होती है। और मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगा कि वो आइंदा जब भी कभी कोई बयान दे तो बड़ा नपा तुला और बड़ा सोच के बयान दिया करें, जिससे किसी इदारे को नुकसान भी ना पहुंचे, उसकी रेपुटेशन खराब ना हो और अवाम का जो ट्रस्ट है उससे ख़त्म ना हो। और इसके साथ साथ बात करें बिल्कुल अपोजिशन, चूँकि अपोजिशन में है तो उन्हें सियासी बात करनी है। मौजूदा जो गवर्नमेंट है वफाक के अंदर या सिंध के अंदर, उनके जो आप कह लें कि कमज़ोरियाँ हैं उसको बेशक पॉइंट आउट करें, उसको क्रिटिसाइज़ करें, उनको अच्छी सजेशन भी दें। हमारे यहाँ एक बहुत बड़ा एक तस्वर बन गया है कि हम क्रिटिसाइज़ तो हर वक्त करते रहते हैं, लेकिन उसको इम्प्रूव करने के लिए सजेशन नहीं देते। हालांकि बड़े मैंने देखा लोग बड़े सीजनड लोग होते हैं, एक्सपीरियंस्ड होते हैं, क्वालिफाइड होते हैं, तजर्बाकार होते हैं और वो बहुत सारा उन्होंने बड़े बड़े लेवल पे काम किया होता है, तो वो मशवरा दे सकते हैं गुड गवर्नेंस के लिए। मौजूदा सिचुएशन जैसे जिसको हुकूमत फेस कर रही है इस वक्त, पाकिस्तान की इकानमी है, पाकिस्तान के अंदर जो फ्लड का जो उसके फैक्ट्रीज हैं उसको कैसे हैंडल करना है, उनको कैसे दोबारा रिहेबिलिटेशन उनकी करनी है, तो इसके अंदर उनको मतलब हेल्प करना चाहिए और गाइड करना चाहिए। और साथ जहाँ जहाँ गलत काम हो उसको पॉइंट आउट करना चाहिए, उसको क्रिटिसाइज भी करना चाहिए, लेकिन क्रिटिसाइज के साथ मैं कह रहा हूँ उसका हल भी देना चाहिए। ये हमारे यहाँ आमतौर पे हम जो एनालिस्ट भी हैं जब मुख्तलिफ टीवी चैनल पे आते हैं तो यहाँ भी ज़्यादा ट्रेंड ये होता है कि बाद का हम क्रिटिसाइज ज़्यादा कर रहे होते हैं, लेकिन साथ सजेशन भी देने चाहिए। कुछ ऐसे एनालिस्ट हैं, काफ़ी सारे हैं, जो साथ सजेशन भी देते हैं कि अब हुकूमत को ये करना चाहिए, आपको ये करना चाहिए। उससे क्या होगा? उससे आपने एक तो पॉइंट आउट किया एक प्रॉब्लम को या एक ऐसा वीक एरिया जो हुकूमत का है जिसको उन्होंने वो नहीं कर पाए, उसके साथ जब आप सजेशन देंगे तो ज़रूरी नहीं कि आपकी सजेशन या मेरी सजेशन जो है वो परफेक्ट होगी, लेकिन कम से कम ये है कि ये पता चलेगा कि ये बंदा जो अपने एक्सपीरियंस से जो मशवरा दे रहा है, सजेशन दे रहा है, तो ये इस मुल्क के मामला को हल करना चाहता है। और हो सकता है कि अच्छा मशवरा वो दे दे, क्योंकि न्यूट्रल बंदा होता है ना, एक जो पॉलिटिकल एनालिस्ट है उसका न्यूट्रल होना बड़ा जरूरी है। एक चीज़ ये भी बड़ी नज़र में आई है कि हम भी यहाँ साइड लेके बैठे होते हैं। जर्नलिज्म में बहुत सारा ऐसा होगा, हमारे एंकर हजरात, हमारे पॉलिटिकल एनालिस्ट, मेरे कोलीग्स हैं सारे, मैं खुद भी एंकर भी हूँ साथ और वकील भी हूँ, तो हम जो हैं हमारे में काफ़ी सारे लोग जो है, काफ़ी दोस्त पॉलिटिकल साइड लेके बैठे होते हैं। यानी अगर मैं PMLN को पसंद करता हूँ तो PMLN जो मर्जी गलत भी कर ले तो मैंने उसकी तारीफ ही करनी है, उसको डिफेंड ही करना है। इसी तरह अगर PTI जो है, अगर मैं उसको सपोर्ट में हो तो वो जो बेशक जो मर्जी कर ले, मैंने उसी को डिफेंड करना है। तो हमें न्यूट्रल रहना चाहिए। जो जर्नलिस्ट है ना, ट्रू जर्नलिस्ट, या चूंकि हम जर्नलिस्ट ही है, उसके अंदर पॉलिटिकल एनालिस्ट भी जर्नलिस्ट है, एंकर भी जर्नलिस्ट है, तो हमारा फर्ज बनता है कि हम आवाम तक जो असल पिक्चर है वो उनको दिखाएं और उसके ऊपर हम न्यूट्रल होके अपना एनालिसिस दें, उसके ऊपर अपनी एनालिटिकल फोरकास्ट दें, उसके सजेशंस दें, सोल्यूशन दें। ये तब होगा जब हम न्यूट्रल होंगे। अब इस वक्त हम देखते हैं कि फलाना एंकर है तो हमें पता होता है कि ये इस तरफ बोलेगा, ये फलां को सपोर्ट करेगा, फलाना जो एनालिस्ट है ये फलां को सपोर्ट करेगा, तो लोग जो है वो फिर उस प्रोग्राम सुनते भी नहीं, या उसको सुनते या उस एनालिस्ट को या उस साथी को नहीं सुनते। तो ये जो हमारे ऊपर एक ठप्पी लगनी शुरू हो गई है और काफ़ी लगी हुई है, इसको हमें ख़त्म करना चाहिए, हमें उस पर न्यूट्रल रहना चाहिए। मैं अपनी तारीफ नहीं करने लगा, आप मेरे जितने भी पुराने प्रोग्राम अभी तक देख लें, जितने मुख्तलिफ चैनल्स पे मैं आता रहा हूँ या आज भी आ रहा हूँ, आप देखिएगा कि मैं हमेशा कोशिश मैंने हमेशा ये की है कि मैं अल्लाह को हाज़िर नाज़िर जान के
न्यूट्रल एनालिसिस करूं और उसके बाद फिर सजेशन दूं। उसमें मैंने कई प्रोग्राम आपने देखे जिसमें मैं इमरान खान साहब की तारीफ करता रहा हूँ, कई में मैंने बड़ा क्रिटिसाइज किया, बहुत ज़्यादा शदीद क्रिटिसाइज किया। जो मौजूदा सेटअप इनके ऊपर मैंने इसी तरह आज ही अभी देख लें कि पहले जो मैंने बयान किया वही किया। मेरा आज का ये एनालिसिस देख लें जो मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ, इसके अंदर आपको न्यूट्रलिटी नजर आएगी बिल्कुल। तो इन शॉर्ट ये है कि ये मुल्क हमारा है पाकिस्तान, ये है तो हम हैं, और इसको बाकी रखने के लिए हमें हमारे अदारे जो हैं उनकी ज़रूरत है, क्योंकि अदारों के बगैर मुल्क नहीं चलते, रियासतें नहीं चलती। अब इसमें बहुत अहम रोल है 2-3 अदारों का खास तौर पे, जिसमें नंबर 1 पे आती है अदलिया। अदलिया पे ट्रस्ट होना चाहिए। एक जज साहब जो है बीइंग ह्यूमन बीइंग एरर कर सकते हैं डिसीजन करते हुए, कोई एक पॉइंट जो है उनके जेहन में ना आए, लेकिन फिर उसके बाद अपील में आप जा सकते हैं। आगे उससे सीनियर जज बैठे हैं जिनका और ज़्यादा एक्सपीरियंस है, रोज़ वो फैसला कर रहे होते हैं, इंसाफ कर रहे होते हैं। तो एक उनको कंट्रोवर्शियल ना बनाए, क्योंकि यही वो अदारे हैं जिससे आपने भी इंसाफ लेना है, मैंने भी इंसाफ लेना है, ये सियासतदानों भी इंसाफ लेना है। जब भी बुरा वक्त किसी सियासी पार्टी पे आता है तो ये अदलिया है जो फिर वहाँ पे रिलीफ देती है और उनको प्रोटेक्ट करती है। हमारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बयान किए गए, उसकी प्रोटेक्शन ये अदारे ही करते हैं, यानी ये अदलिया ही करती है। इसके साथ साथ फिर ये है कि जो हमारी जुडिशरी, हमारी जो अफवाज है, मुसल्लह अफवाज आपके सामने है कि वो अपनी जानों का नज़ारा पेश कर रहे हैं। कभी सरहदों पे लड़ाई होती है वहाँ पे, कभी पाकिस्तान के अंदर जो है हमारे यहाँ जो दहशतगर्द जो है वो मौजूद हैं, मतलब ग्रुप्स जो काम कर रहे हैं, उनका निशाना बनते हैं, उनको निशाना बनाते हैं। तो ये रोज़ खबरें आप सुनते हैं कि फ़लाँ जगह पे हमारे जो 2 जवान जो है शहीद हो गया, फ़लानी जगह पे हमारे 4 जवान और अफसर शहीद हो गए। तो ये रोज़ हो रहा है। तो ये जो है हमारी सरहदों के हिफाजत के ज़िम्मेदार हैं। हमारी मुसल्लह अफवाज यूनाइटेड है, इंटैक्ट है। तो ऐसी सूरत में ही हम सुकून के साथ, ये मैं आपके सामने जो बात कर रहा हूँ ये इसी सुकून की वजह से कर रहा हूँ, तो उसका भी ख्याल करिए, ठीक है ना। और पॉजिटिव तनकीद करें, पॉजिटिव क्रिटिसिज्म करें, लेकिन सजेस्टिव किस्म का साथ सजेशन भी दें, और किसी एक साइड को ना लें। सियासत आती रहती, चलती रहती, पॉलिटिकल पार्टियाँ आती रहती, जाती रहती। जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो लोग हैं उनकी तो मजबूरी होती है, उन्होंने अपनी पार्टी पॉलिसी को सपोर्ट करना होता है। लेकिन हम जो जर्नलिस्ट हैं, हम जो एनालिस्ट हैं, हम जो एंकर पर्सन्स हैं, हम जो दीगर जो टेक्नोक्रेट्स हैं, हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम, और स्पेशली वकील भी, मैं उनको भी कहूँगा, वकीलों में मैंने देखा, हमारे जो मेरे कोलीग्स हैं उनमें भी मैंने देखा है कि वो एक ख़ास पार्टी, किसी एक पार्टी के साथ है, कोई दूसरी पार्टी के साथ है। तो वकील जो होता है उसने इंसाफ दिलाना होता है। तो हमें न्यूट्रल रहना चाहिए, और उसके बाद ये कोई देखना चाहिए कि भी ये मुल्क के लिए क्या बेहतर है, क्या नहीं है। हम एक अच्छी सजेशन दे सकते हैं, क्योंकि वकीलों का एक्सपीरियंस बड़ा होता है, हर तरह के केस हम डील करते हैं, हर तरह के सिस्टम को हम समझते होते हैं। वो चलो महकमों के लोग हमारे पास आते हैं अपने केसेस के सिलसिले में, सो हमें हर महकमे की तकरीबन कारकर्दगी का पता होता है, उनकी परफॉर्मेंस क्या जा रही है। तो हम भी सजेस्टिव और पॉजिटिव जो है वो आप सजेशन दे सकते हैं। तो इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, फिर मुलाकात होगी। मुझे अपनी दुआ में याद रखिए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।